कोरोना की दूसरी लहर बेकाबू, मजीद 62 अफराद जान बहक। अब तक 9,392 अमवात, 1,792 नए मरीज। मोहलिक वायरस से 4,58,968 शहरी मुतासर। एक्टिव केसेस की तादाद 40,491 हो गई। कोरोना के बायस नून लीग की सेनेटर कुलसूम परवीन का इंतकाल। वो कई हफ्ते से निजी अस्पताल में जेर इलाज थीं। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी का इजहार अफसोस, लवाहिकीन से ताज़ियत। बलूचिस्तान के इलाके अवरान में खुफिया मालूमात पर ऑपरेशन। फोर्सेस की जट बाजार में दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ एक्शन। फायरिंग के तबादले में लांस नायक मोहम्मद इकबाल शहीद। भारत ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया तो पाकिस्तान का मजबूत कौमी जवाबी रद्द अमल आएगा। दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। वजीर आजम ने खबरदार कर दिया। अक़वाम मुत्तहिदा के फौजी मुबस्सरीन पर हमला आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है, इमरान खान। भारत के काले करतूत बेनकाब करने का मिशन। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा फौजी मुबस्सिर मिशन की गाड़ी पर भारतीय हमले का मामला अक़वाम मुत्तहिदा के सामने उठा दिया। सेक्रेटरी जनरल और सदर के नाम खत। हमले की शफाफ तहकीकात का मुतालबा। प्रोडक्शन ऑर्डर जारी। हमजा शहबाज आज पंजाब असेंबली इजलास में शिरकत करेंगे। नून लीग की पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी तलब। इस्तीफों की हिकमत अमली फाइनल की जाएगी। बनी गाला में वजीर आजम के घर का नक्शा मंजूर। इमरान खान ने 12,06,000 रुपए जुर्माना भी अदा किया। 6 बेडरूम, ड्राइंग रूम, डाइनिंग हॉल, प्ले रूम, दफ्तर और इस्तकबालिया शामिल। गरीब के घर गिराते जाओ, सिलेक्टेड का रेगुलराइज कराते जाओ। मरियम नवाज। कोई नहीं है, उनको चलाने वाला कोई नहीं है, वो चलते नहीं है, तो क्या फायदा इस हॉस्पिटल का? यहाँ के लोगों ने बोला था वेंटिलेटर में डाला तो ऑप्शन नहीं लेना। उनको पता था इनका वेंटिलेटर काम नहीं करता। तिब्बी सहूलियात की कमी या अस्पताल इंतजामिया की मुबैना नाअहली। एबटाबाद के अयूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स का वेंटिलेटर खराब होने से कोरोना मुतासरा खातून दम तोड़ गईं। बुरसा का एहतजाज। दुनिया न्यूज में खुश आमदीद। मैं हूं फिजा जमाल। मैं हूं मोहम्मद अजीम। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, खबरों की तफसीलात इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। कोरोना वबा के बायस सऊदी अरब ने एक हफ्ते के लिए तमाम गैर मुल्की परवाजें मनसूख कर दी। रात 12 बजे से परवाजों की बंदिश का गैजेट जारी कर दिया गया। सऊदी अरब में मौजूदा तमाम गैर मुल्की परवाजों को वापस जाने की इजाजत होगी। इसी से मुतालिक तफसीलात जानेंगे। हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा दुनिया न्यूज राहील सैयद। राहील, बताइएगा। जी, सऊदी हुकाम की जानिब से कोविड के बाद तमाम बैन अवी परवाजें जो हैं वो मनसूख कर दी गई हैं और इस हवाले से जो जारी मरासला है उसमें कहा यह गया है कि पाबंदी एक हफ्ते के लिए लगाई गई है जो मजीद बढ़ाई जा सकती है। PIA ने सऊदी हुकाम के हिदायत की रोशनी में फिर 21 दिसंबर की रात 12 बजे से तमाम परवाजें जो हैं वो अपनी मनसूख कर दी हैं। इस हवाले से बताया जा रहा है कि PK 9739 और 9760 जो मुल्तान से सऊदी अरब जाने की वो मनसूख कर दी है, जबकि PIA की लाहौर से जद्दा, इस्लामाबाद से दमाम, लाहौर से दमाम, कराची से मदीना जाने वाली परवाजें भी जो है वो मनसूख कर दी गई हैं। इसके अलावा लाहौर से मदीना और मदीना तक कराची जाने वाली परवाजों भी मनसूख कर दी गई है। तर्जमान PIA का कहना यह है कि तमाम मुतासर मुसाफिरों को परवाजें बहाल होते ही उनको एडजस्ट कर दिया जाएगा। तमाम मुसाफिरों से अपील की है कि अपने दुरुस्त फोन नंबर पर कॉल सेंटर करके आइंदा की परवाजों के हवाले से जो है वो शेड्यूल जो है वो लिया जा सकता है। इस हवाले से PIA ने तमाम शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया गया, जबकि तमाम इंटरनेशनल फ्लाइट जो है वो सऊदी अरब जाने वाली वो मनसूख कर दी गई है। जी, बहुत शुक्रिया आपका राहील सैयद। खबर यह है कि कोरोना ने मजीद 62 अफराद की जिंदगी छीन ली। अब तक 9,392 अमवात हो चुकी हैं। 24 घंटे के दौरान 1,792 नए मरीज सामने आए। मोहलिक वायरस से 4,58,968 शहरी मुतासर हो चुके हैं। एक्टिव केसेस की तादाद 40,491 तक पहुंच गई है। संगीन सूरत हाल की मजीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा दुनिया न्यूज इस्मा शौकत से। जी इस्मा, बताइएगा।
جی بالکل، نیشنل کمانڈ اینڈ سینٹر آپریشن سینٹر کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا کے باعث سب سے زیادہ پنجاب میں 34 اموات ہوئی ہیں، جبکہ دوسرے نمبر پر سندھ میں 14 اموات ہوئی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 62 افراد کورونا وائرس کے باعث انتقال کر گئے ہیں۔ NCOC کے مطابق 62 میں سے 31 مریض کا انتقال جو ہے وہ وینٹیلیٹر پر ہوا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں 1792 افراد جو ہے وہ کورونا وائرس کا شکار ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ NCOC نے پاکستان میں مثبت کیسز کی شرح جو ہے وہ بھی جاری کی اور اس کے مطابق مثبت کیسز میں کراچی جو ہے وہ پہلے نمبر پر ہے، جہاں مثبت کیسز کی شرح 8.1 ہے۔ اس کے علاوہ لاہور دوسرے نمبر پر 2.49، تیسرے نمبر 8.47، 2403 مریض جو ہیں ان کی حالت بتائی جا رہی ہے کہ تشویشناک ہے۔ اس کے علاوہ آزاد کشمیر میں 8.25، بلوچستان میں 4.78، 8 بلتستان میں 1.22% ہے۔ جی شکریہ اسما شوکت تفصیلات دینے کے لیے۔ کورونا کے وار برقرار ہیں۔ آپ کو ایک افسوسناک خبر دیں کہ سینیٹر مسلم لیگ نون کلثوم پروین کورونا کے باعث انتقال کر گئی ہیں۔ سینیٹر کلثوم پروین کورونا کے باعث گزشتہ کئی ہفتوں سے زیر علاج تھیں۔ خطرناک وائرس سے لڑتے ہوئے زندگی کی بازی ہار گئیں کلثوم پروین 2015 میں ایوان بالا کی رکن منتخب ہوئی تھیں۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے مرحومہ کے اہل خانہ سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے اظہار تعزیت کیا اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ CDA نے وزیر اعظم عمران خان کی ذاتی رہائش گاہ کے نقشے کو منظور کر لیا ہے۔ عمران خان نے نقشہ منظور کروانے کے لیے 12 لاکھ سے زائد کی رقم کا جرمانہ بھی ادا کیا ہے۔ وزیر اعظم کی بنی گالہ رہائش گاہ کا نقشہ منظور، عمران خان نے 12,06,000 روپے جرمانہ بھی ادا کیا۔ وزیر اعظم کے گھر کا نقشہ ترمیم شدہ بلڈنگ ریگولیشن 2020 کے تحت منظور کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق منظور شدہ نقشے میں وزیر اعظم کے گھر میں 6 بیڈ روم، ڈائننگ روم، ڈائننگ ہال، پلے روم، دفتر اور ریسپشن بھی شامل ہے۔ نقشہ CDA کے بلڈنگ کنٹرول ڈپارٹمنٹ نے منظور کیا۔ مریم نواز نے رد عمل میں فوراً ٹویٹ کر دیا، جس میں انہوں نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ غریب کا گھر گراتے جاؤ، سلیکٹڈ کا گھر ریگولائز کراتے جاؤ۔ وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز نے مریم نواز کو جوابی ٹویٹ میں آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے کہا کہ لیگی رہنما جھوٹ کا سہارا لے کر بدنیتی پر مبنی غلط تاثر نہ پھیلائیں۔ عمران خان نے ہمیشہ قانون کا احترام کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے خبردار کیا ہے کہ بھارت نے فالس فلیگ آپریشن کیا تو پاکستان کا مضبوط قومی جوابی رد عمل آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ دشمن کو فالس فلیگ آپریشن کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ فالس فلیگ آپریشن کی غلطی بھی نہ کرے، بھارت کو ہر سطح پر بھرپور جواب دیا جائے گا۔ وزیر اعظم عمران خان کا انتباہ۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ بھارت اپنے اندرونی مسائل سے توجہ ہٹانا چاہتا ہے۔ ہمسایہ ملک معاشی بدحالی، کسانوں کے احتجاج اور کورونا وائرس کی وبا سے نمٹنے میں ناکامی جیسے مسائل کا شکار ہے۔ عالمی برادری کو ایک بار پھر آگاہ کرنا چاہتے ہیں کہ بھارت فالس فلیگ آپریشن کر سکتا ہے۔ خبردار کرتے ہیں کہ بھارت کسی غلط فہمی میں نہ رہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ٹویٹ میں کہا کہ صرف رواں سال بھارت نے LOC ورکنگ باؤنڈری کی 3000 خلاف ورزیاں کی۔ 92 خواتین، 68 بچوں سمیت 276 معصوم شہری بھارتی اشتعال انگیزی کا نشانہ بنے۔ بھارت نے عالمی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جان بوجھ کر UN کا نشان اور نیلا جھنڈا ہونے کے باوجود اقوام متحدہ کی گاڑی پر فائرنگ کی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ بھارتی اقدام سے ظاہر ہو گیا ہے کہ اسے ریاستی ذمہ داری کا احساس ہے، نہ ہی عالمی قوانین اور اقوام متحدہ کا احترام۔ پاکستان بھارت کے اس جارحانہ رویے کی شدید مذمت کرتا ہے۔ بلوچستان کے علاقے اواران کے جٹ بازار میں دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف آپریشن میں پاک فوج کا لانس نائک شہید ہو گیا۔ ISPR کے مطابق خفیہ معلومات پر دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف بلوچستان کے علاقے آوران کے قریب جٹ بازار میں آپریشن کیا۔ آپریشن کے دوران دہشت گردی کے ساتھ شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں لانس نائک محمد اقبال شدید زخمی ہوئے۔ لانس نائک اقبال کو فوری طبی امداد کے لیے کراچی منتقل کیا گیا، جہاں پر زیادہ خون بہہ جانے سے لانس نائک اقبال شہید ہو گئے۔ سیکیورٹی فورسز نے جٹ بازار کے علاقے کو کلیئر کر دیا۔
आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के क़याम में इसकी कराची से कौमी असम्बली की नशस्तों पर जीत अहम रही है। कराची ने पीटीआई को एक बड़ा मैंडेट दिया तो हुकूमत में आने से पहले और बाद में भी विफाकी हुकूमत की जानिब से शहर कायद के लिए बेतहाशा ऐलानात और यहाँ के मकीनों से वादे किए गए। साल 2020 भी गुजर गया, इन पर कितना अमल हुआ, जानते हैं कराची से मोनिस अहमद की इस रिपोर्ट में। मसला पानी की किल्लत का, ट्रांसपोर्ट की कमी का, सीवरेज का, गंदगी और गलाजत का। कराची इन परेशानियों के साथ दीगर कई अहम मसाइल में घिर कर मसाइलिस्तान बन चुका। मसाइल के हल के असल जिम्मेदार सूबाई हुकूमत तो विफाक का भी रहा है अहम किरदार। शहर की तामीर और तरक्की के लिए कहीं विफाकी हुकूमत की फंडिंग से तो कहीं बराह रास्त विफाकी हुकूमत मंसूबे बना रही है। ट्रांसपोर्ट का अहम मंसूबा ग्रीन लाइन और कराची सर्कुलर रेलवे प्रोजेक्ट विफाकी हुकूमत की फंडिंग से बन रहे हैं, लेकिन ना तो ग्रीन लाइन पर इस साल कोई पेशरफ्त हो सकी, ना ही KCR मुकम्मल तौर पर बहाल हुई। सितंबर में वजीर आजम ने कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान का ऐलान किया तो फराहमी आब का अहम मंसूबा K4 जो विफाक और सिंध हुकूमत के इश्तिराक से जारी था, अब इसे विफाकी हुकूमत खुद मुकम्मल करेगी तय पाया। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल कहते हैं कि विफाकी हुकूमत के मंसूबों पर काम तेजी से जारी है। दावा किया कि ग्रीन लाइन पर 2021 के वस्त तक बसें चलना शुरू हो जाएंगी। जो चीज़ें वफाक के ज़िम्मे हैं उसके ऊपर तेज़ी से काम जारी है। ख्वाह वो K4 का मामला हो, 2021 के जुलाई से सितंबर के दरमियान हम यहाँ पे एक बड़ा इफ्तिताह ग्रीन लाइन बसेस का, जो कि कराची का पहला बल्कि सिंध का पहला मास ट्रांजिट प्रोजेक्ट होगा, उसका इफ्तिताह करेंगे।